नाजरीन, रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे रोहित को अमेरिका में ब्रेन हेमरेज अटैक होगा, जिसके बाद उसे सीरियस हालत में हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया जाएगा। और जब ये इतला शैला बेगम को मिलेगी तो वो रोती हुई अपने बेटे सुहेल के पास जाएगी और कहेगी कि बेटा, रोहित की अचानक तबीयत बहुत खराब हो चुकी है, उसे ब्रेन हेमरेज अटैक हुआ है। तो सुहेल ये बात सुनते ही हैरान रह जाएगा और बहुत फिक्रमंद होगा और जल्द अज जल्द अपने भाई के पास जाने की कोशिश करेगा। और दूसरी जानब आप देखेंगे महापारा और उसकी दादी जिसके हाथ ठहरे हुए हैं, वो बात बात पर महापारा पर उसकी दादी को ताने देगी, छोटी छोटी बातों पर नुक्ताचीनी करेगी। महापारा ये सब बखूबी समझती है, मगर महापारा की दादी उसे समझाएगी कि बेटा, अभी ये वक्त नहीं इन बातों का, तुम्हें खुद को मजबूत बनाना होगा। तुम्हें मजबूत बनाने के लिए तुम्हारे बाप ने अपनी जिंदगी हार दी, मगर अब तुम खुद इन हालात का सामना करोगे। जिस पर आप देखेंगे महापारा पर अपनी दादी की बातों का बहुत गहरा असर होगा। तो महापारा खुद को मजबूत और कामयाब बनाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत से स्टडी करेगी और बहुत जल्द अपनी काबिलियत की बना पर एक अच्छी पोस्ट पर लग जाएगी। और आप देखेंगे दूसरी जानब शैला बेगम के दोनों बच्चे तबाह हो जाएंगे और जब उनके बुरे हालात होंगे तो उनका सामना महापारा से होगा। तो महापारा उन्हें याद करवाएगी कि किस तरह तुम्हारे बेटे ने उस पर झूठा इल्जाम लगाया था। तो नाज़रीन, क्या शैला बेगम को हकीकत का पता चलने के बाद वो सुहेल को माफ कर देगी या नहीं? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे ब्रेन हेमरेज अटैक होगा, जिसके बाद उसे सीरियस हालत में हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया जाएगा। और जब ये इतला शैला बेगम को मिलेगी तो वो रोती हुई अपने बेटे सुहेल के पास जाएगी और कहेगी कि बेटा, रोहित की अचानक तबीयत बहुत खराब हो चुकी है, उसे ब्रेन हेमरेज अटैक हुआ है। तो सुहेल ये बात सुनते ही हैरान रह जाएगा और बहुत फिक्रमंद होगा और जल्द अज जल्द अपने भाई के पास जाने की कोशिश करेगा। और दूसरी जानब आप देखेंगे महापारा और उसकी दादी जिसके हाथ ठहरे हुए हैं, वो बात बात पर महापारा पर उसकी दादी को ताने देगी, छोटी छोटी बातों पर नुक्ताचीनी करेगी। महापारा ये सब बखूबी समझती है, मगर महापारा की दादी उसे समझाएगी कि बेटा, अभी ये वक्त नहीं इन बातों का, तुम्हें खुद को मजबूत बनाना होगा। तुम्हें मजबूत बनाने के लिए तुम्हारे बाप ने अपनी जिंदगी हार दी, मगर अब तुम खुद इन हालात का सामना करोगे। जिस पर आप देखेंगे महापारा पर अपनी दादी की बातों का बहुत गहरा असर होगा। तो महापारा खुद को मजबूत और कामयाब बनाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत से स्टडी करेगी और बहुत जल्द अपनी काबिलियत की बना पर एक अच्छी पोस्ट पर लग जाएगी। और आप देखेंगे दूसरी जानब शैला बेगम के दोनों बच्चे तबाह हो जाएंगे और जब उनके बुरे हालात होंगे तो उनका सामना महापारा से होगा। तो महापारा उन्हें याद करवाएगी कि किस तरह तुम्हारे बेटे ने उस पर झूठा इल्जाम लगाया था। तो नाज़रीन, क्या शैला बेगम को हकीकत का पता चलने के बाद वो सुहेल को माफ कर देगी या नहीं? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे ब्रेन हेमरेज अटैक होगा, जिसके बाद उसे सीरियस हालत में हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया जाएगा। और जब ये इतला शैला बेगम को मिलेगी तो वो रोती हुई अपने बेटे सुहेल के पास जाएगी और कहेगी कि बेटा, रोहित की अचानक तबीयत बहुत खराब हो चुकी है, उसे ब्रेन हेमरेज अटैक हुआ है। तो सुहेल ये बात सुनते ही हैरान रह जाएगा और बहुत फिक्रमंद होगा और जल्द अज जल्द अपने भाई के पास जाने की कोशिश करेगा। और दूसरी जानब आप देखेंगे महापारा और उसकी दादी जिसके हाथ ठहरे हुए हैं, वो बात बात पर महापारा पर उसकी दादी को ताने देगी, छोटी छोटी बातों पर नुक्ताचीनी करेगी। महापारा ये सब बखूबी समझती है, मगर महापारा की दादी उसे समझाएगी कि बेटा, अभी ये वक्त नहीं। नहीं इन बातों का। तुम्हें खुद को मजबूत बनाना होगा। तुम्हें मजबूत बनाने के लिए तुम्हारे बाप ने अपनी जिंदगी हार दी, मगर अब तुम खुद इन हालात का सामना करोगे। जिस पर आप देखेंगे महापारा पर अपनी दादी की बातों का बहुत गहरा असर होगा। तो महापारा खुद को मजबूत और कामयाब बनाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत से स्टडी करेगी और बहुत जल्द अपनी काबिलियत की बना पर एक अच्छी पोस्ट पर लग जाएगी। और आप देखेंगे दूसरी जानब शैला बेगम के दोनों बच्चे तबाह हो जाएंगे और जब उनके बुरे हालात होंगे तो उनका सामना महापारा से होगा। तो महापारा उन्हें याद करवाएगी कि किस तरह तुम्हारे बेटे ने उस पर झूठा इल्जाम लगाया था। तो नाज़रीन, क्या शैला बेगम को हकीकत का पता चलने के बाद वो सुहेल को माफ कर देगी या नहीं? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे ब्रेन हेमरेज अटैक होगा, जिसके बाद उसे सीरियस हालत में हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया जाएगा। और जब ये इतला शैला बेगम को मिलेगी तो वो रोती हुई अपने बेटे सुहेल के पास जाएगी और कहेगी कि बेटा, रोहित की अचानक तबीयत बहुत खराब हो चुकी है, उसे ब्रेन हेमरेज अटैक हुआ है। तो सुहेल ये बात सुनते ही हैरान रह जाएगा और बहुत फिक्रमंद होगा और जल्द अज जल्द अपने भाई के पास जाने की कोशिश करेगा। और दूसरी जानब आप देखेंगे महापारा और उसकी दादी जिसके हाथ ठहरे हुए हैं, वो बात बात पर महापारा पर उसकी दादी को ताने देगी, छोटी छोटी बातों पर नुक्ताचीनी करेगी। महापारा ये सब बखूबी समझती है, मगर महापारा की दादी उसे समझाएगी कि बेटा, अभी ये वक्त नहीं इन बातों का, तुम्हें खुद को मजबूत बनाना होगा। तुम्हें मजबूत बनाने के लिए तुम्हारे बाप
باپ نے اپنی زندگی ہار دی، مگر اب تم خود ان حالات کا سامنا کرو گے جس پر آپ دیکھیں گے مہاپارا پر اپنی دادی کی باتوں کا بہت گہرا اثر ہوگا۔ تو مہاپارا خود کو مضبوط اور کامیاب بنانے کے لیے بہت زیادہ محنت سے اسٹڈی کرے گی اور بہت جلد اپنی قابلیت کی بنا پر ایک اچھی پوسٹ پر لگ جائے گی۔ اور آپ دیکھیں گے دوسری جانب شیلا بیگم کے دونوں بچے تباہ ہو جائیں گے اور جب ان کے برے حالات ہوں گے تو ان کا سامنا مہاپارا سے ہوگا۔ تو مہاپارا انہیں یاد کروائے گی کہ کس طرح تمہارے بیٹے نے اس پر جھوٹا الزام لگایا تھا۔ تو ناظرین، کیا شیلا بیگم کو حقیقت کا پتہ چلنے کے بعد وہ سہیل کو معاف کر دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے برین ہیمریج اٹیک ہوگا جس کے بعد اسے سیریس حالت میں ہاسپٹل شفٹ کر دیا جائے گا، اور جب یہ اطلاع شیلا بیگم کو ملے گی تو وہ روتی ہوئی اپنے بیٹے سہیل کے پاس جائے گی اور کہے گی کہ بیٹا، روہت کی اچانک طبیعت بہت خراب ہو چکی ہے، اسے برین ہیمریج اٹیک ہوا ہے۔ تو سہیل یہ بات سنتے ہی حیران رہ جائے گا اور بہت فکر مند ہوگا اور جلد از جلد اپنے بھائی کے پاس جانے کی کوشش کرے گا۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے مہاپارا اور اس کی دادی جس کے ہاں ٹھہرے ہوئے ہیں، وہ بات بات پر مہاپارا پر اس کی دادی کو تانے دے گی، چھوٹی چھوٹی باتوں پر نکتہ چینی کرے گی۔ مہاپارا یہ سب بخوبی سمجھتی ہے، مگر مہاپارا کی دادی اسے سمجھائے گی کہ بیٹا، ابھی یہ وقت نہیں ان باتوں کا، تمہیں خود کو مضبوط بنانا ہوگا، تمہیں مضبوط بنانے کے لیے تمہارے باپ نے اپنی زندگی ہار دی، مگر اب تم خود ان حالات کا سامنا کرو گے جس پر آپ دیکھیں گے مہاپارا پر اپنی دادی کی باتوں کا بہت گہرا اثر ہوگا۔ تو مہاپارا خود کو مضبوط اور کامیاب بنانے کے لیے بہت زیادہ محنت سے اسٹڈی کرے گی اور بہت جلد اپنی قابلیت کی بنا پر ایک اچھی پوسٹ پر لگ جائے گی۔ اور آپ دیکھیں گے دوسری جانب شیلا بیگم کے دونوں بچے تباہ ہو جائیں گے اور جب ان کے برے حالات ہوں گے تو ان کا سامنا مہاپارا سے ہوگا۔ تو مہاپارا انہیں یاد کروائے گی کہ کس طرح تمہارے بیٹے نے اس پر جھوٹا الزام لگایا تھا۔ تو ناظرین، کیا شیلا بیگم کو حقیقت کا پتہ چلنے کے بعد وہ سہیل کو معاف کر دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے برین ہیمریج اٹیک ہوگا جس کے بعد اسے سیریس حالت میں ہاسپٹل شفٹ کر دیا جائے گا، اور جب یہ اطلاع شیلا بیگم کو ملے گی تو وہ روتی ہوئی اپنے بیٹے سہیل کے پاس جائے گی اور کہے گی کہ بیٹا، روہت کی اچانک طبیعت بہت خراب ہو چکی ہے، اسے برین ہیمریج اٹیک ہوا ہے۔ تو سہیل یہ بات سنتے ہی حیران رہ جائے گا اور بہت فکر مند ہوگا اور جلد از جلد اپنے بھائی کے پاس جانے کی کوشش کرے گا۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے مہاپارا اور اس کی دادی جس کے ہاں ٹھہرے ہوئے ہیں، وہ بات بات پر مہاپارا پر اس کی دادی کو تانے دے گی، چھوٹی چھوٹی باتوں پر نکتہ چینی کرے گی۔ مہاپارا یہ سب بخوبی سمجھتی ہے، مگر مہاپارا کی دادی اسے سمجھائے گی کہ بیٹا، ابھی یہ وقت نہیں ان باتوں کا، تمہیں خود کو مضبوط بنانا ہوگا، تمہیں مضبوط بنانے کے لیے تمہارے باپ نے اپنی زندگی ہار دی، مگر اب تم خود ان حالات کا سامنا کرو گے جس پر آپ دیکھیں گے مہاپارا پر اپنی دادی کی باتوں کا بہت گہرا اثر ہوگا۔ تو مہاپارا خود کو مضبوط اور کامیاب بنانے کے لیے بہت زیادہ محنت سے اسٹڈی کرے گی اور بہت جلد اپنی قابلیت کی بنا پر ایک اچھی پوسٹ پر لگ جائے گی۔ اور آپ دیکھیں گے دوسری جانب شیلا بیگم کے دونوں بچے تباہ ہو جائیں گے اور جب ان کے برے حالات ہوں گے تو ان کا سامنا مہاپارا سے ہوگا۔ تو مہاپارا انہیں یاد کروائے گی کہ کس طرح تمہارے بیٹے نے اس پر جھوٹا الزام لگایا تھا۔ تو ناظرین، کیا شیلا بیگم کو حقیقت کا پتہ چلنے کے بعد وہ سہیل کو معاف کر دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے برین ہیمریج اٹیک ہوگا جس کے بعد اسے سیریس حالت میں ہاسپٹل شفٹ کر دیا جائے گا، اور جب یہ اطلاع شیلا بیگم کو ملے گی تو وہ روتی ہوئی اپنے بیٹے سہیل کے پاس جائے گی اور کہے گی کہ بیٹا، روہت کی اچانک طبیعت بہت خراب ہو چکی ہے، اسے برین ہیمریج اٹیک ہوا ہے۔ تو سہیل یہ بات سنتے ہی حیران رہ جائے گا اور بہت فکر مند ہوگا اور جلد از جلد اپنے بھائی کے پاس جانے کی کوشش کرے گا۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے مہاپارا اور اس کی دادی جس کے ہاں ٹھہرے ہوئے ہیں، وہ بات بات پر مہاپارا پر اس کی دادی کو تانے دے گی، چھوٹی چھوٹی باتوں پر نکتہ چینی کرے گی۔ مہاپارا یہ سب بخوبی سمجھتی ہے، مگر مہاپارا کی دادی اسے سمجھائے گی کہ بیٹا، ابھی یہ وقت نہیں ان باتوں کا، تمہیں خود کو مضبوط بنانا ہوگا، تمہیں مضبوط بنانے کے لیے تمہارے باپ نے اپنی زندگی ہار دی، مگر اب تم خود ان حالات کا سامنا کرو گے جس پر آپ دیکھیں گے مہاپارا پر اپنی دادی کی باتوں کا بہت گہرا اثر ہوگا۔ تو مہاپارا خود کو مضبوط اور کامیاب بنانے کے لیے بہت زیادہ محنت سے اسٹڈی کرے گی اور بہت جلد اپنی قابلیت کی بنا پر ایک اچھی پوسٹ پر لگ جائے گی۔ اور آپ دیکھیں گے دوسری جانب شیلا بیگم کے دونوں بچے تباہ ہو جائیں گے اور جب ان کے برے حالات ہوں گے تو ان کا سامنا مہاپارا سے ہوگا۔ تو مہاپارا انہیں یاد کروائے گی کہ کس طرح تمہارے بیٹے نے اس پر جھوٹا الزام لگایا تھا۔ تو ناظرین، کیا شیلا بیگم کو حقیقت کا پتہ چلنے کے بعد وہ سہیل کو معاف کر دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے برین ہیمریج اٹیک ہوگا جس کے بعد اسے سیریس حالت میں ہاسپٹل شفٹ کر دیا جائے گا، اور جب یہ اطلاع شیلا بیگم کو ملے گی تو وہ روتی ہوئی اپنے
اپنے بیٹے سہیل کے پاس جائے گی اور کہے گی کہ بیٹا روہت کی اچانک طبیعت بہت خراب ہو چکی ہے، اسے برین ہیمریج اٹیک ہوا ہے۔ تو سہیل یہ بات سنتے ہی حیران رہ جائے گا اور بہت فکر مند ہوگا اور جلد از جلد اپنے بھائی کے پاس جانے کی کوشش کرے گا۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے مہاپارا اور اس کی دادی جس کے ہاں ٹھہرے ہوئے ہیں، وہ بات بات پر مہاپارا پر اس کی دادی کو تانے دے گی، چھوٹی چھوٹی باتوں پر نکتہ چینی کرے گی۔ مہاپارا یہ سب بخوبی سمجھتی ہے، مگر مہاپارا کی دادی اسے سمجھائے گی کہ بیٹا ابھی یہ وقت نہیں ان باتوں کا، تمہیں خود کو مضبوط بنانا ہوگا، تمہیں مضبوط بنانے کے لیے تمہارے باپ نے اپنی زندگی ہار دی، مگر اب تم خود ان حالات کا سامنا کرو گے، جس پر آپ دیکھیں گے مہاپارا پر اپنی دادی کی باتوں کا بہت گہرا اثر ہوگا۔ تو مہاپارا خود کو مضبوط اور کامیاب بنانے کے لیے بہت زیادہ محنت سے اسٹڈی کرے گی اور بہت جلد اپنی قابلیت کی بنا پر ایک اچھی پوسٹ پر لگ جائے گی۔ اور آپ دیکھیں گے دوسری جانب شیلا بیگم کے دونوں بچے تباہ ہو جائیں گے، اور جب ان کے برے حالات ہوں گے تو ان کا سامنا مہاپارا سے ہوگا۔ تو مہاپارا انہیں یاد کروائے گی کہ کس طرح تمہارے بیٹے نے اس پر جھوٹا الزام لگایا تھا۔ تو ناظرین، کیا شیلا بیگم کو حقیقت کا پتہ چلنے کے بعد وہ سہیل کو معاف کر دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے برین ہیمریج اٹیک ہوگا، جس کے بعد اسے سیریس حالت میں ہاسپٹل شفٹ کر دیا جائے گا، اور جب یہ اطلاع شیلا بیگم کو ملے گی تو وہ روتی ہوئی اپنے بیٹے سہیل کے پاس جائے گی اور کہے گی کہ بیٹا روہت کی اچانک طبیعت بہت خراب ہو چکی ہے، اسے برین ہیمریج اٹیک ہوا ہے۔ تو سہیل یہ بات سنتے ہی حیران رہ جائے گا اور بہت فکر مند ہوگا اور جلد از جلد اپنے بھائی کے پاس جانے کی کوشش کرے گا۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے مہاپارا اور اس کی دادی جس کے ہاں ٹھہرے ہوئے ہیں، وہ بات بات پر مہاپارا پر اس کی دادی کو تانے دے گی، چھوٹی چھوٹی باتوں پر نکتہ چینی کرے گی۔ مہاپارا یہ سب بخوبی سمجھتی ہے، مگر مہاپارا کی دادی اسے سمجھائے گی کہ بیٹا ابھی یہ وقت نہیں ان باتوں کا، تمہیں خود کو مضبوط بنانا ہوگا، تمہیں مضبوط بنانے کے لیے تمہارے باپ نے اپنی زندگی ہار دی، مگر اب تم خود ان حالات کا سامنا کرو گے، جس پر آپ دیکھیں گے مہاپارا پر اپنی دادی کی باتوں کا بہت گہرا اثر ہوگا۔ تو مہاپارا خود کو مضبوط اور کامیاب بنانے کے لیے بہت زیادہ محنت سے اسٹڈی کرے گی اور بہت جلد اپنی قابلیت کی بنا پر ایک اچھی پوسٹ پر لگ جائے گی۔ اور آپ دیکھیں گے دوسری جانب شیلا بیگم کے دونوں بچے تباہ ہو جائیں گے، اور جب ان کے برے حالات ہوں گے تو ان کا سامنا مہاپارا سے ہوگا۔ تو مہاپارا انہیں یاد کروائے گی کہ کس طرح تمہارے بیٹے نے اس پر جھوٹا الزام لگایا تھا۔ تو ناظرین، کیا شیلا بیگم کو حقیقت کا پتہ چلنے کے بعد وہ سہیل کو معاف کر دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے برین ہیمریج اٹیک ہوگا، جس کے بعد اسے سیریس حالت میں ہاسپٹل شفٹ کر دیا جائے گا، اور جب یہ اطلاع شیلا بیگم کو ملے گی تو وہ روتی ہوئی اپنے بیٹے سہیل کے پاس جائے گی اور کہے گی کہ بیٹا روہت کی اچانک طبیعت بہت خراب ہو چکی ہے، اسے برین ہیمریج اٹیک ہوا ہے۔ تو سہیل یہ بات سنتے ہی حیران رہ جائے گا اور بہت فکر مند ہوگا اور جلد از جلد اپنے بھائی کے پاس جانے کی کوشش کرے گا۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے مہاپارا اور اس کی دادی جس کے ہاں ٹھہرے ہوئے ہیں، وہ بات بات پر مہاپارا پر اس کی دادی کو تانے دے گی، چھوٹی چھوٹی باتوں پر نکتہ چینی کرے گی۔ مہاپارا یہ سب بخوبی سمجھتی ہے، مگر مہاپارا کی دادی اسے سمجھائے گی کہ بیٹا ابھی یہ وقت نہیں ان باتوں کا، تمہیں خود کو مضبوط بنانا ہوگا، تمہیں مضبوط بنانے کے لیے تمہارے باپ نے اپنی زندگی ہار دی، مگر اب تم خود ان حالات کا سامنا کرو گے، جس پر آپ دیکھیں گے مہاپارا پر اپنی دادی کی باتوں کا بہت گہرا اثر ہوگا۔ تو مہاپارا خود کو مضبوط اور کامیاب بنانے کے لیے بہت زیادہ محنت سے اسٹڈی کرے گی اور بہت جلد اپنی قابلیت کی بنا پر ایک اچھی پوسٹ پر لگ جائے گی۔ اور آپ دیکھیں گے دوسری جانب شیلا بیگم کے دونوں بچے تباہ ہو جائیں گے، اور جب ان کے برے حالات ہوں گے تو ان کا سامنا مہاپارا سے ہوگا۔ تو مہاپارا انہیں یاد کروائے گی کہ کس طرح تمہارے بیٹے نے اس پر جھوٹا الزام لگایا تھا۔ تو ناظرین، کیا شیلا بیگم کو حقیقت کا پتہ چلنے کے بعد وہ سہیل کو معاف کر دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے برین ہیمریج اٹیک ہوگا، جس کے بعد اسے سیریس حالت میں ہاسپٹل شفٹ کر دیا جائے گا، اور جب یہ اطلاع شیلا بیگم کو ملے گی تو وہ روتی ہوئی اپنے بیٹے سہیل کے پاس جائے گی اور کہے گی کہ بیٹا روہت کی اچانک طبیعت بہت خراب ہو چکی ہے، اسے برین ہیمریج اٹیک ہوا ہے۔ تو سہیل یہ بات سنتے ہی حیران رہ جائے گا اور بہت فکر مند ہوگا اور جلد از جلد اپنے بھائی کے پاس جانے کی کوشش کرے گا۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے مہاپارا اور اس کی دادی جس کے ہاں ٹھہرے ہوئے ہیں، وہ بات بات پر مہاپارا پر اس کی دادی کو تانے دے گی، چھوٹی چھوٹی باتوں پر نکتہ چینی کرے گی۔ مہاپارا یہ سب بخوبی سمجھتی ہے، مگر مہاپارا کی دادی اسے سمجھائے گی کہ بیٹا ابھی یہ وقت نہیں ان باتوں کا، تمہیں خود کو مضبوط بنانا ہوگا، تمہیں مضبوط بنانے کے لیے تمہارے باپ نے اپنی زندگی ہار دی، مگر اب تم خود ان حالات کا سامنا کرو گے، جس پر آپ دیکھیں گے مہاپارا پر اپنی دادی کی باتوں کا بہت گہرا اثر ہوگا۔ تو مہاپارا خود کو مضبوط اور کامیاب بنانے کے لیے بہت زیادہ محنت
मेहनत से स्टडी करेगी और बहुत जल्द अपनी काबिलियत की बना पर एक अच्छी पोस्ट पर लग जाएगी। और अब देखेंगे दूसरी जानब शैला बेगम के दोनों बच्चे तबाह हो जाएंगे और जब उनके बुरे हालात होंगे तो उनका सामना महापारा से होगा। तो महापारा उन्हें याद करवाएगी कि किस तरह तुम्हारे बेटे ने उस पर झूठा इल्जाम लगाया था। तो नाज़रीन, क्या शैला बेगम को हकीकत का पता चलने के बाद वो सुहेल को माफ कर देगी या नहीं? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे ब्रेन हेमरेज अटैक होगा, जिसके बाद उसे सीरियस हालत में हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया जाएगा। और जब ये इत्तला शैला बेगम को मिलेगी तो वो रोती हुई अपने बेटे सुहेल के पास जाएगी और कहेगी कि बेटा, रोहित की अचानक तबीयत बहुत खराब हो चुकी है, उसे ब्रेन हेमरेज अटैक हुआ है। तो सुहेल ये बात सुनते ही हैरान रह जाएगा और बहुत फिक्रमंद होगा और जल्द अज जल्द अपने भाई के पास जाने की कोशिश करेगा। और दूसरी जानब आप देखेंगे महापारा और उसकी दादी जिसके हाथ ठहरे हुए हैं, वो बात बात पर महापारा पर उसकी दादी को ताने देगी, छोटी छोटी बातों पर नुक्ताचीनी करेगी। महापारा ये सब बखूबी समझती है, मगर महापारा की दादी उसे समझाएगी कि बेटा, अभी ये वक्त नहीं इन बातों का, तुम्हें खुद को मजबूत बनाना होगा। तुम्हें मजबूत बनाने के लिए तुम्हारे बाप ने अपनी जिंदगी हार दी, मगर अब तुम खुद इन हालात का सामना करोगे। जिस पर आप देखेंगे महापारा पर अपनी दादी की बातों का बहुत गहरा असर होगा। तो महापारा खुद को मजबूत और कामयाब बनाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत से स्टडी करेगी और बहुत जल्द अपनी काबिलियत की बना पर एक अच्छी पोस्ट पर लग जाएगी। और आप देखेंगे दूसरी जानब शैला बेगम के दोनों बच्चे तबाह हो जाएंगे और जब उनके बुरे हालात होंगे तो उनका सामना महापारा से होगा। तो महापारा उन्हें याद करवाएगी कि किस तरह तुम्हारे बेटे ने उस पर झूठा इल्जाम लगाया था। तो नाज़रीन, क्या शैला बेगम को हकीकत का पता चलने के बाद वो सुहेल को माफ कर देगी या नहीं? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे ब्रेन हेमरेज अटैक होगा, जिसके बाद उसे सीरियस हालत में हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया जाएगा। और जब ये इत्तला शैला बेगम को मिलेगी तो वो रोती हुई अपने बेटे सुहेल के पास जाएगी और कहेगी कि बेटा, रोहित की अचानक तबीयत बहुत खराब हो चुकी है, उसे ब्रेन हेमरेज अटैक हुआ है। तो सुहेल ये बात सुनते ही हैरान रह जाएगा और बहुत फिक्रमंद होगा और जल्द अज जल्द अपने भाई के पास जाने की कोशिश करेगा। और दूसरी जानब आप देखेंगे महापारा और उसकी दादी जिसके हाथ ठहरे हुए हैं, वो बात बात पर महापारा पर उसकी दादी को ताने देगी, छोटी छोटी बातों पर नुक्ताचीनी करेगी। महापारा ये सब बखूबी समझती है, मगर महापारा की दादी उसे समझाएगी कि बेटा, अभी ये वक्त नहीं इन बातों का, तुम्हें खुद को मजबूत बनाना होगा। तुम्हें मजबूत बनाने के लिए तुम्हारे बाप ने अपनी जिंदगी हार दी, मगर अब तुम खुद इन हालात का सामना करोगे। जिस पर आप देखेंगे महापारा पर अपनी दादी की बातों का बहुत गहरा असर होगा। तो महापारा खुद को मजबूत और कामयाब बनाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत से स्टडी करेगी और बहुत जल्द अपनी काबिलियत की बना पर एक अच्छी पोस्ट पर लग जाएगी। और आप देखेंगे दूसरी जानब शैला बेगम के दोनों बच्चे तबाह हो जाएंगे और जब उनके बुरे हालात होंगे तो उनका सामना महापारा से होगा। तो महापारा उन्हें याद करवाएगी कि किस तरह तुम्हारे बेटे ने उस पर झूठा इल्जाम लगाया था। तो नाज़रीन, क्या शैला बेगम को हकीकत का पता चलने के बाद वो सुहेल को माफ कर देगी या नहीं? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे ब्रेन हेमरेज अटैक होगा, जिसके बाद उसे सीरियस हालत में हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया जाएगा। और जब ये इत्तला शैला बेगम को मिलेगी तो वो रोती हुई अपने बेटे सुहेल के पास जाएगी और कहेगी कि बेटा, रोहित की अचानक तबीयत बहुत खराब हो चुकी है, उसे ब्रेन हेमरेज अटैक हुआ है। तो सुहेल ये बात सुनते ही हैरान रह जाएगा और बहुत फिक्रमंद होगा और जल्द अज जल्द अपने भाई के पास जाने की कोशिश करेगा। और दूसरी जानब आप देखेंगे महापारा और उसकी दादी जिसके हाथ ठहरे हुए हैं, वो बात बात पर महापारा पर उसकी दादी को ताने देगी, छोटी छोटी बातों पर नुक्ताचीनी करेगी। महापारा ये सब बखूबी समझती है, मगर महापारा की दादी उसे समझाएगी कि बेटा, अभी ये वक्त नहीं इन बातों का, तुम्हें खुद को मजबूत बनाना होगा। तुम्हें मजबूत बनाने के लिए तुम्हारे बाप ने अपनी जिंदगी हार दी, मगर अब तुम खुद इन हालात का सामना करोगे। जिस पर आप देखेंगे महापारा पर अपनी दादी की बातों का बहुत गहरा असर होगा। तो महापारा खुद को मजबूत और कामयाब बनाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत से स्टडी करेगी और बहुत जल्द अपनी काबिलियत की बना पर एक अच्छी पोस्ट पर लग जाएगी। और आप देखेंगे दूसरी जानब शैला बेगम के दोनों बच्चे तबाह हो जाएंगे और जब उनके बुरे हालात होंगे तो उनका सामना महापारा से होगा। तो महापारा उन्हें याद करवाएगी कि किस तरह तुम्हारे बेटे ने उस पर झूठा इल्जाम लगाया था। तो नाज़रीन, क्या शैला बेगम को हकीकत का पता चलने के बाद वो सुहेल को माफ कर देगी या नहीं? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे ब्रेन हेमरेज अटैक होगा, जिसके बाद उसे सीरियस हालत में हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया जाएगा। और जब ये इत्तला शैला बेगम को मिलेगी तो वो रोती हुई अपने बेटे सुहेल के पास जाएगी और कहेगी कि बेटा, रोहित की अचानक तबीयत बहुत खराब हो चुकी है, उसे ब्रेन हेमरेज अटैक हुआ है। तो सुहेल ये बात सुनते ही हैरान रह जाएगा और बहुत फिक्रमंद होगा और जल्द अज जल्द
اپنے بھائی کے پاس جانے کی کوشش کرے گا۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے مہاپارا اور اس کی دادی جس کے ہاں ٹھہرے ہوئے ہیں وہ بات بات پر مہاپارا پر اس کی دادی کو تانے دے گی، چھوٹی چھوٹی باتوں پر نکتہ چینی کرے گی۔ مہاپارا یہ سب بخوبی سمجھتی ہے، مگر مہاپارا کی دادی اسے سمجھائے گی کہ بیٹا ابھی یہ وقت نہیں ان باتوں کا، تمہیں خود کو مضبوط بنانا ہوگا، تمہیں مضبوط بنانے کے لیے تمہارے باپ نے اپنی زندگی ہار دی، مگر اب تم خود ان حالات کا سامنا کرو گے، جس پر آپ دیکھیں گے مہاپارا پر اپنی دادی کی باتوں کا بہت گہرا اثر ہوگا۔ تو مہاپارا خود کو مضبوط اور کامیاب بنانے کے لیے بہت زیادہ محنت سے اسٹڈی کرے گی اور بہت جلد اپنی قابلیت کی بنا پر ایک اچھی پوسٹ پر لگ جائے گی۔ اور آپ دیکھیں گے دوسری جانب شیلا بیگم کے دونوں بچے تباہ ہو جائیں گے، اور جب ان کے برے حالات ہوں گے تو ان کا سامنا مہاپارا سے ہوگا۔ تو مہاپارا انہیں یاد کروائے گی کہ کس طرح تمہارے بیٹے نے اس پر جھوٹا الزام لگایا تھا۔ تو ناظرین، کیا شیلا بیگم کو حقیقت کا پتہ چلنے کے بعد وہ سہیل کو معاف کر دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے برین ہیمریج اٹیک ہوگا، جس کے بعد اسے سیریس حالت میں ہاسپٹل شفٹ کر دیا جائے گا، اور جب یہ اطلاع شیلا بیگم کو ملے گی تو وہ روتی ہوئی اپنے بیٹے سہیل کے پاس جائے گی اور کہے گی کہ بیٹا روہت کی اچانک طبیعت بہت خراب ہو چکی ہے، اسے برین ہیمریج اٹیک ہوا ہے۔ تو سہیل یہ بات سنتے ہی حیران رہ جائے گا اور بہت فکر مند ہوگا اور جلد از جلد اپنے بھائی کے پاس جانے کی کوشش کرے گا۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے مہاپارا اور اس کی دادی جس کے ہاں ٹھہرے ہوئے ہیں وہ بات بات پر مہاپارا پر اس کی دادی کو تانے دے گی، چھوٹی چھوٹی باتوں پر نکتہ چینی کرے گی۔ مہاپارا یہ سب بخوبی سمجھتی ہے، مگر مہاپارا کی دادی اسے سمجھائے گی کہ بیٹا ابھی یہ وقت نہیں ان باتوں کا، تمہیں خود کو مضبوط بنانا ہوگا، تمہیں مضبوط بنانے کے لیے تمہارے باپ نے اپنی زندگی ہار دی، مگر اب تم خود ان حالات کا سامنا کرو گے، جس پر آپ دیکھیں گے مہاپارا پر اپنی دادی کی باتوں کا بہت گہرا اثر ہوگا۔ تو مہاپارا خود کو مضبوط اور کامیاب بنانے کے لیے بہت زیادہ محنت سے اسٹڈی کرے گی اور بہت جلد اپنی قابلیت کی بنا پر ایک اچھی پوسٹ پر لگ جائے گی۔ اور آپ دیکھیں گے دوسری جانب شیلا بیگم کے دونوں بچے تباہ ہو جائیں گے، اور جب ان کے برے حالات ہوں گے تو ان کا سامنا مہاپارا سے ہوگا۔ تو مہاپارا انہیں یاد کروائے گی کہ کس طرح تمہارے بیٹے نے اس پر جھوٹا الزام لگایا تھا۔ تو ناظرین، کیا شیلا بیگم کو حقیقت کا پتہ چلنے کے بعد وہ سہیل کو معاف کر دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے برین ہیمریج اٹیک ہوگا، جس کے بعد اسے سیریس حالت میں ہاسپٹل شفٹ کر دیا جائے گا، اور جب یہ اطلاع شیلا بیگم کو ملے گی تو وہ روتی ہوئی اپنے بیٹے سہیل کے پاس جائے گی اور کہے گی کہ بیٹا روہت کی اچانک طبیعت بہت خراب ہو چکی ہے، اسے برین ہیمریج اٹیک ہوا ہے۔ تو سہیل یہ بات سنتے ہی حیران رہ جائے گا اور بہت فکر مند ہوگا اور جلد از جلد اپنے بھائی کے پاس جانے کی کوشش کرے گا۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے مہاپارا اور اس کی دادی جس کے ہاں ٹھہرے ہوئے ہیں وہ بات بات پر مہاپارا پر اس کی دادی کو تانے دے گی، چھوٹی چھوٹی باتوں پر نکتہ چینی کرے گی۔ مہاپارا یہ سب بخوبی سمجھتی ہے، مگر مہاپارا کی دادی اسے سمجھائے گی کہ بیٹا ابھی یہ وقت نہیں ان باتوں کا، تمہیں خود کو مضبوط بنانا ہوگا، تمہیں مضبوط بنانے کے لیے تمہارے باپ نے اپنی زندگی ہار دی، مگر اب تم خود ان حالات کا سامنا کرو گے، جس پر آپ دیکھیں گے مہاپارا پر اپنی دادی کی باتوں کا بہت گہرا اثر ہوگا۔ تو مہاپارا خود کو مضبوط اور کامیاب بنانے کے لیے بہت زیادہ محنت سے اسٹڈی کرے گی اور بہت جلد اپنی قابلیت کی بنا پر ایک اچھی پوسٹ پر لگ جائے گی۔ اور آپ دیکھیں گے دوسری جانب شیلا بیگم کے دونوں بچے تباہ ہو جائیں گے، اور جب ان کے برے حالات ہوں گے تو ان کا سامنا مہاپارا سے ہوگا۔ تو مہاپارا انہیں یاد کروائے گی کہ کس طرح تمہارے بیٹے نے اس پر جھوٹا الزام لگایا تھا۔ تو ناظرین، کیا شیلا بیگم کو حقیقت کا پتہ چلنے کے بعد وہ سہیل کو معاف کر دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے برین ہیمریج اٹیک ہوگا، جس کے بعد اسے سیریس حالت میں ہاسپٹل شفٹ کر دیا جائے گا، اور جب یہ اطلاع شیلا بیگم کو ملے گی تو وہ روتی ہوئی اپنے بیٹے سہیل کے پاس جائے گی اور کہے گی کہ بیٹا روہت کی اچانک طبیعت بہت خراب ہو چکی ہے، اسے برین ہیمریج اٹیک ہوا ہے۔ تو سہیل یہ بات سنتے ہی حیران رہ جائے گا اور بہت فکر مند ہوگا اور جلد از جلد اپنے بھائی کے پاس جانے کی کوشش کرے گا۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے مہاپارا اور اس کی دادی جس کے ہاں ٹھہرے ہوئے ہیں وہ بات بات پر مہاپارا پر اس کی دادی کو تانے دے گی، چھوٹی چھوٹی باتوں پر نکتہ چینی کرے گی۔ مہاپارا یہ سب بخوبی سمجھتی ہے، مگر مہاپارا کی دادی اسے سمجھائے گی کہ بیٹا ابھی یہ وقت نہیں ان باتوں کا، تمہیں خود کو مضبوط بنانا ہوگا، تمہیں مضبوط بنانے کے لیے تمہارے باپ نے اپنی زندگی ہار دی، مگر اب تم خود ان حالات کا سامنا کرو گے، جس پر آپ دیکھیں گے مہاپارا پر اپنی دادی کی باتوں کا بہت گہرا اثر ہوگا۔ تو مہاپارا خود کو مضبوط اور کامیاب بنانے کے لیے بہت زیادہ محنت سے اسٹڈی کرے گی اور بہت جلد اپنی قابلیت کی بنا پر ایک اچھی پوسٹ پر لگ جائے گی۔ اور آپ دیکھیں گے دوسری جانب شیلا بیگم کے دونوں بچے تباہ ہو جائیں گے، اور جب ان کے برے حالات ہوں گے تو ان کا سامنا مہاپارا سے ہوگا۔ تو مہاپارا
महापारा उन्हें याद करवाएगी कि किस तरह तुम्हारे बेटे ने उस पर झूठा इल्जाम लगाया था। तो नाज़रीन, क्या शैला बेगम को हकीकत का पता चलने के बाद वो सुहेल को माफ कर देगी या नहीं? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे ब्रेन हेमरेज अटैक होगा, जिसके बाद उसे सीरियस हालत में हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया जाएगा। और जब ये इत्तला शैला बेगम को मिलेगी तो वो रोती हुई अपने बेटे सुहेल के पास जाएगी और कहेगी कि बेटा, रोहित की अचानक तबीयत बहुत खराब हो चुकी है, उसे ब्रेन हेमरेज अटैक हुआ है। तो सुहेल ये बात सुनते ही हैरान रह जाएगा और बहुत फिक्रमंद होगा और जल्द अज जल्द अपने भाई के पास जाने की कोशिश करेगा। और दूसरी जानब आप देखेंगे महापारा और उसकी दादी जिसके हाथ ठहरे हुए हैं, वो बात बात पर महापारा पर उसकी दादी को ताने देगी, छोटी छोटी बातों पर नुक्ताचीनी करेगी। महापारा ये सब बखूबी समझती है, मगर महापारा की दादी उसे समझाएगी कि बेटा, अभी ये वक्त नहीं इन बातों का, तुम्हें खुद को मजबूत बनाना होगा। तुम्हें मजबूत बनाने के लिए तुम्हारे बाप ने अपनी जिंदगी हार दी, मगर अब तुम खुद इन हालात का सामना करोगे। जिस पर आप देखेंगे महापारा पर अपनी दादी की बातों का बहुत गहरा असर होगा। तो महापारा खुद को मजबूत और कामयाब बनाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत से स्टडी करेगी और बहुत जल्द अपनी काबिलियत की बना पर एक अच्छी पोस्ट पर लग जाएगी। और आप देखेंगे दूसरी जानब शैला बेगम के दोनों बच्चे तबाह हो जाएंगे और जब उनके बुरे हालात होंगे तो उनका सामना महापारा से होगा। तो महापारा उन्हें याद करवाएगी कि किस तरह तुम्हारे बेटे ने उस पर झूठा इल्जाम लगाया था। तो नाज़रीन, क्या शैला बेगम को हकीकत का पता चलने के बाद वो सुहेल को माफ कर देगी या नहीं? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे ब्रेन हेमरेज अटैक होगा, जिसके बाद उसे सीरियस हालत में हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया जाएगा। और जब ये इत्तला शैला बेगम को मिलेगी तो वो रोती हुई अपने बेटे सुहेल के पास जाएगी और कहेगी कि बेटा, रोहित की अचानक तबीयत बहुत खराब हो चुकी है, उसे ब्रेन हेमरेज अटैक हुआ है। तो सुहेल ये बात सुनते ही हैरान रह जाएगा और बहुत फिक्रमंद होगा और जल्द अज जल्द अपने भाई के पास जाने की कोशिश करेगा। और दूसरी जानब आप देखेंगे महापारा और उसकी दादी जिसके हाथ ठहरे हुए हैं, वो बात बात पर महापारा पर उसकी दादी को ताने देगी, छोटी छोटी बातों पर नुक्ताचीनी करेगी। महापारा ये सब बखूबी समझती है, मगर महापारा की दादी उसे समझाएगी कि बेटा, अभी ये वक्त नहीं इन बातों का, तुम्हें खुद को मजबूत बनाना होगा। तुम्हें मजबूत बनाने के लिए तुम्हारे बाप ने अपनी जिंदगी हार दी, मगर अब तुम खुद इन हालात का सामना करोगे। जिस पर आप देखेंगे महापारा पर अपनी दादी की बातों का बहुत गहरा असर होगा। तो महापारा खुद को मजबूत और कामयाब बनाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत से स्टडी करेगी और बहुत जल्द अपनी काबिलियत की बना पर एक अच्छी पोस्ट पर लग जाएगी। और आप देखेंगे दूसरी जानब शैला बेगम के दोनों बच्चे तबाह हो जाएंगे और जब उनके बुरे हालात होंगे तो उनका सामना महापारा से होगा। तो महापारा उन्हें याद करवाएगी कि किस तरह तुम्हारे बेटे ने उस पर झूठा इल्जाम लगाया था। तो नाज़रीन, क्या शैला बेगम को हकीकत का पता चलने के बाद वो सुहेल को माफ कर देगी या नहीं? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे ब्रेन हेमरेज अटैक होगा, जिसके बाद उसे सीरियस हालत में हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया जाएगा। और जब ये इत्तला शैला बेगम को मिलेगी तो वो रोती हुई अपने बेटे सुहेल के पास जाएगी और कहेगी कि बेटा, रोहित की अचानक तबीयत बहुत खराब हो चुकी है, उसे ब्रेन हेमरेज अटैक हुआ है। तो सुहेल ये बात सुनते ही हैरान रह जाएगा और बहुत फिक्रमंद होगा और जल्द अज जल्द अपने भाई के पास जाने की कोशिश करेगा। और दूसरी जानब आप देखेंगे महापारा और उसकी दादी जिसके हाथ ठहरे हुए हैं, वो बात बात पर महापारा पर उसकी दादी को ताने देगी, छोटी छोटी बातों पर नुक्ताचीनी करेगी। महापारा ये सब बखूबी समझती है, मगर महापारा की दादी उसे समझाएगी कि बेटा, अभी ये वक्त नहीं इन बातों का, तुम्हें खुद को मजबूत बनाना होगा। तुम्हें मजबूत बनाने के लिए तुम्हारे बाप ने अपनी जिंदगी हार दी, मगर अब तुम खुद इन हालात का सामना करोगे। जिस पर आप देखेंगे महापारा पर अपनी दादी की बातों का बहुत गहरा असर होगा। तो महापारा खुद को मजबूत और कामयाब बनाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत से स्टडी करेगी और बहुत जल्द अपनी काबिलियत की बना पर एक अच्छी पोस्ट पर लग जाएगी। और आप देखेंगे दूसरी जानब शैला बेगम के दोनों बच्चे तबाह हो जाएंगे और जब उनके बुरे हालात होंगे तो उनका सामना महापारा से होगा। तो महापारा उन्हें याद करवाएगी कि किस तरह तुम्हारे बेटे ने उस पर झूठा इल्जाम लगाया था। तो नाज़रीन, क्या शैला बेगम को हकीकत का पता चलने के बाद वो सुहेल को माफ कर देगी या नहीं? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे ब्रेन हेमरेज अटैक होगा, जिसके बाद उसे सीरियस हालत में हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया जाएगा। और जब ये इत्तला शैला बेगम को मिलेगी तो वो रोती हुई अपने बेटे सुहेल के पास जाएगी और कहेगी कि बेटा, रोहित की अचानक तबीयत बहुत खराब हो चुकी है, उसे ब्रेन हेमरेज अटैक हुआ है। तो सुहेल ये बात सुनते ही हैरान रह जाएगा और बहुत फिक्रमंद होगा और जल्द अज जल्द अपने भाई के पास जाने की कोशिश करेगा। और दूसरी जानब आप देखेंगे महापारा और उसकी दादी जिसके हाथ ठहरे हुए हैं, वो बात बात पर महापारा पर उसकी दादी को ताने देगी, छोटी छोटी बातों पर नुक्ताचीनी करेगी। महापारा
महापारा ये सब बखूबी समझती है, मगर महापारा की दादी उसे समझाएगी कि बेटा अभी ये वक्त नहीं इन बातों का, तुम्हें खुद को मजबूत बनाना होगा। तुम्हें मजबूत बनाने के लिए तुम्हारे बाप ने अपनी जिंदगी हार दी, मगर अब तुम खुद इन हालात का सामना करोगे जिस पर आप देखेंगे महापारा पर अपनी दादी की बातों का बहुत गहरा असर होगा। तो महापारा खुद को मजबूत और कामयाब बनाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत से स्टडी करेगी और बहुत जल्द अपनी काबिलियत की बना पर एक अच्छी पोस्ट पर लग जाएगी। और आप देखेंगे दूसरी जानब शैला बेगम के दोनों बच्चे तबाह हो जाएंगे और जब उनके बुरे हालात होंगे तो उनका सामना महापारा से होगा। तो महापारा उन्हें याद करवाएगी कि किस तरह तुम्हारे बेटे ने उस पर झूठा इल्जाम लगाया था। तो नाज़रीन, क्या शैला बेगम को हकीकत का पता चलने के बाद वो सुहेल को माफ कर देगी या नहीं? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे ब्रेन हेमरेज अटैक होगा, जिसके बाद उसे सीरियस हालत में हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया जाएगा। और जब ये इत्तला शैला बेगम को मिलेगी तो वो रोती हुई अपने बेटे सुहेल के पास जाएगी और कहेगी कि बेटा रोहित की अचानक तबीयत बहुत खराब हो चुकी है, उसे ब्रेन हेमरेज अटैक हुआ है। तो सुहेल ये बात सुनते ही हैरान रह जाएगा और बहुत फिक्रमंद होगा और जल्द अज जल्द अपने भाई के पास जाने की कोशिश करेगा। और दूसरी जानब आप देखेंगे महापारा और उसकी दादी जिसके हाथ ठहरे हुए हैं, वो बात बात पर महापारा पर उसकी दादी को ताने देगी, छोटी छोटी बातों पर नुक्ताचीनी करेगी। महापारा ये सब बखूबी समझती है, मगर महापारा की दादी उसे समझाएगी कि बेटा अभी ये वक्त नहीं इन बातों का, तुम्हें खुद को मजबूत बनाना होगा। तुम्हें मजबूत बनाने के लिए तुम्हारे बाप ने अपनी जिंदगी हार दी, मगर अब तुम खुद इन हालात का सामना करोगे जिस पर आप देखेंगे महापारा पर अपनी दादी की बातों का बहुत गहरा असर होगा। तो महापारा खुद को मजबूत और कामयाब बनाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत से स्टडी करेगी और बहुत जल्द अपनी काबिलियत की बना पर एक अच्छी पोस्ट पर लग जाएगी। और आप देखेंगे दूसरी जानब शैला बेगम के दोनों बच्चे तबाह हो जाएंगे और जब उनके बुरे हालात होंगे तो उनका सामना महापारा से होगा। तो महापारा उन्हें याद करवाएगी कि किस तरह तुम्हारे बेटे ने उस पर झूठा इल्जाम लगाया था। तो नाज़रीन, क्या शैला बेगम को हकीकत का पता चलने के बाद वो सुहेल को माफ कर देगी या नहीं? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे ब्रेन हेमरेज अटैक होगा, जिसके बाद उसे सीरियस हालत में हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया जाएगा। और जब ये इत्तला शैला बेगम को मिलेगी तो वो रोती हुई अपने बेटे सुहेल के पास जाएगी और कहेगी कि बेटा रोहित की अचानक तबीयत बहुत खराब हो चुकी है, उसे ब्रेन हेमरेज अटैक हुआ है। तो सुहेल ये बात सुनते ही हैरान रह जाएगा और बहुत फिक्रमंद होगा और जल्द अज जल्द अपने भाई के पास जाने की कोशिश करेगा। और दूसरी जानब आप देखेंगे महापारा और उसकी दादी जिसके हाथ ठहरे हुए हैं, वो बात बात पर महापारा पर उसकी दादी को ताने देगी, छोटी छोटी बातों पर नुक्ताचीनी करेगी। महापारा ये सब बखूबी समझती है, मगर महापारा की दादी उसे समझाएगी कि बेटा अभी ये वक्त नहीं इन बातों का, तुम्हें खुद को मजबूत बनाना होगा। तुम्हें मजबूत बनाने के लिए तुम्हारे बाप ने अपनी जिंदगी हार दी, मगर अब तुम खुद इन हालात का सामना करोगे जिस पर आप देखेंगे महापारा पर अपनी दादी की बातों का बहुत गहरा असर होगा। तो महापारा खुद को मजबूत और कामयाब बनाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत से स्टडी करेगी और बहुत जल्द अपनी काबिलियत की बना पर एक अच्छी पोस्ट पर लग जाएगी। और आप देखेंगे दूसरी जानब शैला बेगम के दोनों बच्चे तबाह हो जाएंगे और जब उनके बुरे हालात होंगे तो उनका सामना महापारा से होगा। तो महापारा उन्हें याद करवाएगी कि किस तरह तुम्हारे बेटे ने उस पर झूठा इल्जाम लगाया था। तो नाज़रीन, क्या शैला बेगम को हकीकत का पता चलने के बाद वो सुहेल को माफ कर देगी या नहीं? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे ब्रेन हेमरेज अटैक होगा, जिसके बाद उसे सीरियस हालत में हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया जाएगा। और जब ये इत्तला शैला बेगम को मिलेगी तो वो रोती हुई अपने बेटे सुहेल के पास जाएगी और कहेगी कि बेटा रोहित की अचानक तबीयत बहुत खराब हो चुकी है, उसे ब्रेन हेमरेज अटैक हुआ है। तो सुहेल ये बात सुनते ही हैरान रह जाएगा और बहुत फिक्रमंद होगा और जल्द अज जल्द अपने भाई के पास जाने की कोशिश करेगा। और दूसरी जानब आप देखेंगे महापारा और उसकी दादी जिसके हाथ ठहरे हुए हैं, वो बात बात पर महापारा पर उसकी दादी को ताने देगी, छोटी छोटी बातों पर नुक्ताचीनी करेगी। महापारा ये सब बखूबी समझती है, मगर महापारा की दादी उसे समझाएगी कि बेटा अभी ये वक्त नहीं इन बातों का, तुम्हें खुद को मजबूत बनाना होगा। तुम्हें मजबूत बनाने के लिए तुम्हारे बाप ने अपनी जिंदगी हार दी, मगर अब तुम खुद इन हालात का सामना करोगे जिस पर आप देखेंगे महापारा पर अपनी दादी की बातों का बहुत गहरा असर होगा। तो महापारा खुद को मजबूत और कामयाब बनाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत से स्टडी करेगी और बहुत जल्द अपनी काबिलियत की बना पर एक अच्छी पोस्ट पर लग जाएगी। और आप देखेंगे दूसरी जानब शैला बेगम के दोनों बच्चे तबाह हो जाएंगे और जब उनके बुरे हालात होंगे तो उनका सामना महापारा से होगा। तो महापारा उन्हें याद करवाएगी कि किस तरह तुम्हारे बेटे ने उस पर झूठा इल्जाम लगाया था। तो नाज़रीन, क्या शैला बेगम को हकीकत का पता चलने के बाद वो सुहेल को माफ कर देगी या नहीं? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा।
اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے برین ہیمریج اٹیک ہوگا، جس کے بعد اسے سیریس حالت میں ہاسپٹل شفٹ کر دیا جائے گا، اور جب یہ اطلاع شیلا بیگم کو ملے گی تو وہ روتی ہوئی اپنے بیٹے سہیل کے پاس جائے گی اور کہے گی کہ بیٹا روہت کی اچانک طبیعت بہت خراب ہو چکی ہے، اسے برین ہیمریج اٹیک ہوا ہے۔ تو سہیل یہ بات سنتے ہی حیران رہ جائے گا اور بہت فکر مند ہوگا اور جلد از جلد اپنے بھائی کے پاس جانے کی کوشش کرے گا۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے مہاپارا اور اس کی دادی جس کے ہاں ٹھہرے ہوئے ہیں، وہ بات بات پر مہاپارا پر اس کی دادی کو تانے دے گی، چھوٹی چھوٹی باتوں پر نکتہ چینی کرے گی۔ مہاپارا یہ سب بخوبی سمجھتی ہے، مگر مہاپارا کی دادی اسے سمجھائے گی کہ بیٹا ابھی یہ وقت نہیں ان باتوں کا، تمہیں خود کو مضبوط بنانا ہوگا، تمہیں مضبوط بنانے کے لیے تمہارے باپ نے اپنی زندگی ہار دی، مگر اب تم خود ان حالات کا سامنا کرو گے، جس پر آپ دیکھیں گے مہاپارا پر اپنی دادی کی باتوں کا بہت گہرا اثر ہوگا۔ تو مہاپارا خود کو مضبوط اور کامیاب بنانے کے لیے بہت زیادہ محنت سے اسٹڈی کرے گی اور بہت جلد اپنی قابلیت کی بنا پر ایک اچھی پوسٹ پر لگ جائے گی۔ اور آپ دیکھیں گے دوسری جانب شیلا بیگم کے دونوں بچے تباہ ہو جائیں گے، اور جب ان کے برے حالات ہوں گے تو ان کا سامنا مہاپارا سے ہوگا۔ تو مہاپارا انہیں یاد کروائے گی کہ کس طرح تمہارے بیٹے نے اس پر جھوٹا الزام لگایا تھا۔ تو ناظرین، کیا شیلا بیگم کو حقیقت کا پتہ چلنے کے بعد وہ سہیل کو معاف کر دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے برین ہیمریج اٹیک ہوگا، جس کے بعد اسے سیریس حالت میں ہاسپٹل شفٹ کر دیا جائے گا، اور جب یہ اطلاع شیلا بیگم کو ملے گی تو وہ روتی ہوئی اپنے بیٹے سہیل کے پاس جائے گی اور کہے گی کہ بیٹا روہت کی اچانک طبیعت بہت خراب ہو چکی ہے، اسے برین ہیمریج اٹیک ہوا ہے۔ تو سہیل یہ بات سنتے ہی حیران رہ جائے گا اور بہت فکر مند ہوگا اور جلد از جلد اپنے بھائی کے پاس جانے کی کوشش کرے گا۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے مہاپارا اور اس کی دادی جس کے ہاں ٹھہرے ہوئے ہیں، وہ بات بات پر مہاپارا پر اس کی دادی کو تانے دے گی، چھوٹی چھوٹی باتوں پر نکتہ چینی کرے گی۔ مہاپارا یہ سب بخوبی سمجھتی ہے، مگر مہاپارا کی دادی اسے سمجھائے گی کہ بیٹا ابھی یہ وقت نہیں ان باتوں کا، تمہیں خود کو مضبوط بنانا ہوگا، تمہیں مضبوط بنانے کے لیے تمہارے باپ نے اپنی زندگی ہار دی، مگر اب تم خود ان حالات کا سامنا کرو گے، جس پر آپ دیکھیں گے مہاپارا پر اپنی دادی کی باتوں کا بہت گہرا اثر ہوگا۔ تو مہاپارا خود کو مضبوط اور کامیاب بنانے کے لیے بہت زیادہ محنت سے اسٹڈی کرے گی اور بہت جلد اپنی قابلیت کی بنا پر ایک اچھی پوسٹ پر لگ جائے گی۔ اور آپ دیکھیں گے دوسری جانب شیلا بیگم کے دونوں بچے تباہ ہو جائیں گے، اور جب ان کے برے حالات ہوں گے تو ان کا سامنا مہاپارا سے ہوگا۔ تو مہاپارا انہیں یاد کروائے گی کہ کس طرح تمہارے بیٹے نے اس پر جھوٹا الزام لگایا تھا۔ تو ناظرین، کیا شیلا بیگم کو حقیقت کا پتہ چلنے کے بعد وہ سہیل کو معاف کر دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے برین ہیمریج اٹیک ہوگا، جس کے بعد اسے سیریس حالت میں ہاسپٹل شفٹ کر دیا جائے گا، اور جب یہ اطلاع شیلا بیگم کو ملے گی تو وہ روتی ہوئی اپنے بیٹے سہیل کے پاس جائے گی اور کہے گی کہ بیٹا روہت کی اچانک طبیعت بہت خراب ہو چکی ہے، اسے برین ہیمریج اٹیک ہوا ہے۔ تو سہیل یہ بات سنتے ہی حیران رہ جائے گا اور بہت فکر مند ہوگا اور جلد از جلد اپنے بھائی کے پاس جانے کی کوشش کرے گا۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے مہاپارا اور اس کی دادی جس کے ہاں ٹھہرے ہوئے ہیں، وہ بات بات پر مہاپارا پر اس کی دادی کو تانے دے گی، چھوٹی چھوٹی باتوں پر نکتہ چینی کرے گی۔ مہاپارا یہ سب بخوبی سمجھتی ہے، مگر مہاپارا کی دادی اسے سمجھائے گی کہ بیٹا ابھی یہ وقت نہیں ان باتوں کا، تمہیں خود کو مضبوط بنانا ہوگا، تمہیں مضبوط بنانے کے لیے تمہارے باپ نے اپنی زندگی ہار دی، مگر اب تم خود ان حالات کا سامنا کرو گے، جس پر آپ دیکھیں گے مہاپارا پر اپنی دادی کی باتوں کا بہت گہرا اثر ہوگا۔ تو مہاپارا خود کو مضبوط اور کامیاب بنانے کے لیے بہت زیادہ محنت سے اسٹڈی کرے گی اور بہت جلد اپنی قابلیت کی بنا پر ایک اچھی پوسٹ پر لگ جائے گی۔ اور آپ دیکھیں گے دوسری جانب شیلا بیگم کے دونوں بچے تباہ ہو جائیں گے، اور جب ان کے برے حالات ہوں گے تو ان کا سامنا مہاپارا سے ہوگا۔ تو مہاپارا انہیں یاد کروائے گی کہ کس طرح تمہارے بیٹے نے اس پر جھوٹا الزام لگایا تھا۔ تو ناظرین، کیا شیلا بیگم کو حقیقت کا پتہ چلنے کے بعد وہ سہیل کو معاف کر دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی دبا لیں۔ تھینکس فار واچنگ اے ویڈیو۔